बाज़ घरों में शौहर और बीवी के अंदर बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े पाए जाते हैं, या बाज़ दफ़ा शौहर अपनी बीवी की बिल्कुल इज्जत नहीं करता। बीवी हक पे हो, सच कह रही हो, नेक हो, अच्छी हो, शौहर फिर भी उसके साथ अच्छा रवैया नहीं रखता। या पहले तो शौहर बहुत अच्छा हो लेकिन किसी के बहकावे में आके उसने लड़ाई झगड़े शुरू कर दिए। तो अजीज़ दोस्तों, आज की हसूसी वीडियो इसी टॉपिक पे बनाई गई है। आप ये अमल, आप ये वजीफ़ा करके देखें, इंशाअल्लाह बाहुक्म खुदा आप हमें दुआओं में याद रखेंगे। कुरान पाक में सूरह बकरा आयत नंबर 102 में आता है कि बाबुल शहर के अंदर हारूत और मारूत के ऊपर जो उतारा गया वो तब तक किसी को भी ना सिखाते जब तक ये ना कह दें कि हम तो सिर्फ आजमाइश में हैं और तुम ये कुफर मत करो। लेकिन उसके बावजूद भी लोग उनसे सीखते और इस इल्म का इस्तेमाल सिर्फ इसलिए करते कि शौहर और उसकी बीवी के दरमियान तफरीक, लड़ाई, जुदाई डाल सकें। जब भी किसी माशरे में, किसी घर में बच्ची पैदा होती है तो उसके माँ बाप के अंदर अजीब सी परेशानी, एक अजीब सी कैफियत आ जाती है कि मेरी बेटी कल कैसे जिएगी, उसे घर कल कैसा मिलेगा, वो कल अपने घर में खुश रहेगी नहीं रहेगी, उसका शौहर कैसा होगा, उसके घर वाले कैसे होंगे। इसी तरह के बहुत सारे सवालात उनके दिमाग में आ जाते हैं। और शादी के बाद उस बच्चे की ज़िंदगी, अगर उस बच्चे की ज़िंदगी अजाब से भर जाए तो अजीज़ दोस्तों, इससे बुरी चीज़ नहीं हो सकती। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मैं औरतों के मामले में तुमसे सवाल करता हूँ कि तुम औरतों के साथ इंसाफ करो, तुम औरतों के साथ नरमी करो, और अगर किसी औरत में तुम्हें कोई चीज़ बुरी लगे तुम उसको दरगुजर कर दो और तुम उसमें दूसरी अच्छाइयाँ तलाश करो। अजीज दोस्तों, बेशक औरत और मर्द दोनों की गलतियाँ होती हैं, तभी किसी घर में लड़ाई झगड़े हो सकते हैं। लेकिन अगर वो लड़ाई झगड़े हमेशा लड़ाइयों में ही रहेंगे तो उसके अंदर आप खुशहाली नहीं ढूंढ सकते। तो मेरे वो बहन भाई जो अपने घर में खुशहाली, अपने घर में सुकून चाहते हैं, वो सूरह यासीन आयत नंबर 9 वजअलना मिन बैनि अयदिहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन फअगशयनाहुम फहुम ला युबसिरून, यह आयत आपने 21 मरतबा अव्वल व आखिर 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ के किसी भी मीठी चीज़ पे दम करके अपने घर वालों को खिला दें। इंशाअल्लाह बाहुक्म खुदा उस घर में मोहब्बत, प्यार बढ़ना शुरू होगा। और अगर उस घर के अंदर किसी ने कोई तफरीक, कोई नफरत या कोई जुदाई डाली होगी, अल्लाह पाक के हुक्म से वो मुकम्मल तौर पे दूर हो जाएगी। याद रखें, यह हक का मामला है, यह अल्लाह पाक का कलाम है। इस कलाम का आप हक के साथ, सच्चे दिल के साथ इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह बाहुक्म खुदा आपका मसला, आपकी परेशानी, आपकी टेंशन दूर हो जाएगी। शौहर अगर नशा करता है, शौहर अगर आपको मारता या पीटता है, तब भी आप ये अमल करके देखें, इंशाअल्लाह बाहुक्म खुदा आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। अगर आपके पास कोई मीठी चीज़ नहीं है तो घर में चीनी मौजूद होती है, 3 मरतबा अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ, और अगर हो सके तो दुरूद इब्राहिमी, यानी कि वो दुरूद जो आप नमाज में पढ़ते हैं, 3 मरतबा अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहिमी और 21 मरतबा वजअलना मिन बैनि अयदिहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन फअगशयनाहुम फहुम ला युबसिरून, और हमने एक ढाल, एक रुकावट उनके आगे, एक ढाल, एक रुकावट उनके पीछे रख दी, सो वो देख नहीं सकते। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत के इरादे से मक्का से निकले तो चंद नौजवान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल के इरादे से वहाँ पे पहुँच गए। तो अल्लाह पाक ने एक ढाल, एक रुकावट आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने और एक रुकावट आपके पीछे रख दी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ मौजूद थे, लेकिन वो काफिर आपको देख नहीं पाए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल आराम सुकून से वहाँ से गुजर गए। तो यही आयत सूरह यासीन आयत नंबर 9 वजअलना मिन बैनि अयदिहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन फअगशयनाहुम फहुम ला युबसिरून, और हमने एक ढाल, एक रुकावट, एक कवच उनके आगे, एक ढाल, एक रुकावट, एक कवच उनके पीछे रख दिया, सो वो देख नहीं सके। तो अजीज दोस्तों, आप ये अमल ज़रूर करें, इंशाअल्लाह बाहुक्म खुदा आपका शौहर आपकी बात भी मानेगा। या अगर बीवी बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े करती है तो वो बीवी आपकी बात भी मानेगी। और अगर आपके घर में फजूल कोई तफरीक या कोई दफरत या कोई जुदाई का मामला आ चुका था तो इंशाअल्लाह बाहुक्म खुदा वो मामला भी दूर हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपका शौहर आपको मारता पीटता या कोई नशा भी करता था तो अल्लाह पाक के हुक्म से उसका नशा भी ख़त्म होगा।
اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی مار پیٹ بھی ختم ہوگی اور وہ شوہر اپنی بیوی سے محبت، سچے دل سے محبت کرنا شروع ہو جائے گا۔ عزیز دوستو، اس ویڈیو کو جہاں تک ہو سکے ضرور شیئر کریں، کیونکہ آج کل شوہر اور بیوی کے اندر طلاقیں عام ہیں، آج کل شوہر اور بیوی کے اندر لڑائی جھگڑے عام ہیں۔ تو آپ کی وجہ سے اگر کسی کا گھر بچے گا، کسی کو فائدہ ہوگا، کسی کی پریشانی، کسی کی مشکل دور ہوگی، تو اس کا ثواب بھی آپ کو ضرور ملے گا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور ہماری بہن بیٹیوں کو اچھے نصیب، اچھا رشتہ، اچھا گھر عطا فرمائے، اور جو بہن بیٹیاں پریشان ہیں اللہ پاک ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، اور جو قرض کے بوجھ میں دبے ہوئے ہیں اللہ پاک ان کا قرض دور فرمائے، اور اپنے غیب کے خزانوں سے تمام مسلمانوں کو حلال رزق عطا فرمائے، اور کشمیر کے بھائیوں پہ خصوصی رحم عطا فرمائے اور ان کو آزادی کی نعمت عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔ یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسمع قالنا، اننی فی بحر غم مغرق ہز یدی سہل لنا اشقالنا۔ اے مالک و مولا کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے توسل کے ساتھ اے مالک ہمارے اٹھے ہوئے ان گندے ہاتھوں کی طرف نہ دیکھ، مالک اپنا رحم اور اپنا کرم فرما، مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے اللہ اس حال کے اندر جب کہ ان پر ظلم و ستم ہو رہے ہیں، اس قدر ان پر مصائب اور علام ہیں، اے مالک و مولا اس ماہ مقدس کی مقدس گھڑیوں کا صدقہ اے اللہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک جو ان پر مصائب اور علام بارش کی طرح برس رہے ہیں، اے مالک تو اپنا خاص فضل اور اپنا کرم فرما، ان کی اس آزمائش کو، اس امتحان کے اندر ان کو کامیاب فرما، ان کی اس آزمائش کو دور فرما۔ اے مالک و مولا اپنا کرم فرما، ان کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک ہم گناہگار سیاہکار جو بھی ہیں تیرے محبوب کی امتی ہیں، تجھے تیرے نبی علیہ السلام کا، اس کی محبوبیت کا واسطہ دے کر تجھ سے دعا مانگتے ہیں۔ اے مالک کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک ملک پاکستان کو استحکام عطا فرما، ملک پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرما، ملک پاکستان کی سرحدوں پر پہرا دینے والے نوجوانوں کو الہ العالمین ہمت اور حوصلہ عطا فرما۔ ملک پاکستان اور دنیا کے اندر اسلامی مملکت کے جتنے بھی حکمران ہیں اے مالک ان کو شرم و حیا عطا فرما۔ اے مالک ان کو کفار کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے کا حوصلہ اور ہمت عطا فرما۔ اے مالک و مولا اسلامی ملکوں کو اکٹھے ہو کر اے مالک و مولا کشمیر کی سلامتی کے لیے، حق ارادیت کے لیے آواز اٹھانے کی توفیق عطا فرما۔ اللہم ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انکا انت التواب الرحیم۔